अस्सलाम वालेकुम नासरीन। यूएई में इस वक्त कौन से पाकिस्तानी ड्रामास देखे जा रहे हैं, इनके बारे में आपको सिर्फ और सिर्फ हमारे चैनल के जरिए ही मालूम हो सकेगा, क्योंकि हमने किया है यूएई के ड्रामा व्यूअर्स का एक सर्वे और जो रिजल्ट मिले वो हैरान करने वाले हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले कीजिए चैनल को सब्सक्राइब और बेल के आइकन को क्लिक कर दीजिए ताकि आपको हमारी अपडेट्स बर वक्त मिलती रहें। नंबर 10 पर है ड्रामा सीरियल सुर्ख जोड़ा। ड्रामा सीरियल सुर्ख जोड़ा ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का फेवरेट सीरियल है। सुर्ख जोड़ा की कहानी का मरकज़ी किरदार अबीहा बचपन से ही दिल में खुशहाल और आज़ाद ज़िंदगी गुजारने की ख्वाहिश रखती है, मगर ज़िंदगी ऐसा नहीं करने देती। वो एक मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक़ रखती है और यहाँ पर यह सब कुछ बिल्कुल मुमकिन नहीं। मगर इस लड़की में एक क्वालिटी है, ये जहाँ भी लोगों को जाती है, बात करती है, लोग उसके फ़ैन हो जाते हैं। एक इत्तेफाकिया मुलाकात में रोमान भी अबीहा की नेचर से मुतासिर हुए बगैर नहीं रह पाता। रोमान एक दौलतमंद घराने का खुश मिजाज नौजवान है। अबीहा से इम्प्रेस होकर उससे शादी का पैगाम भिजवा देता है, जिसे कबूल कर लिया जाता है। यूं दोनों की शादी हो जाती है, पर शादी के बाद अबीहा पर रोमान की दोहरी पर्सनालिटी का पर्दाफाश होता है। ज़ाहिरी शख्सियत और खुश मिजाजी के पीछे रोमान एक इंतहाई तंग जहनियत और शक्की मिजाज रखने वाला इंसान है, जो लड़कियों की तरक्की पसंद सोच का शदीद मुखालिफ है। इस हकीकत का आश्कार होते ही कहानी एक नया मोड़ लेती है। नंबर 9 पर है ड्रामा सीरियल दिल ही तो है। एक्सप्रेस एंटरटेनमेंट से दिल ही तो है के नाम से एक ड्रामा प्राइम टाइम में पेश हुआ, जिसमें मोहब्बत, नफरत, हसद जैसे फितरी जज्बों की तर्जुमानी की गई। इस कहानी के 3 मरकज़ी किरदार हैं, ज़ुबैदा, उसकी छोटी बहन सुल्ताना और ज़ुबैदा का शौहर अहमद अली। अहमद अली बहुत रईस है, उसके पास दौलत के अंबार हैं, मगर वो अपनी बीवी से ज़्यादा सुल्ताना की तरफ झुकाव रखता है। इधर सुल्ताना भी अहमद अली की खुद पर गैर मामूली तवज्जो को अहमियत देती है, लेकिन ज़ुबैदा को उसका शायबा तक नहीं। यहाँ तक कि वो सुल्ताना की माली इमदाद भी करती रहती है, क्योंकि उसकी 3 बेटियाँ हैं, जबकि आमदनी भी महदूद थी। सुल्ताना ज़ुबैदा की खुशकिस्मती से खुद पर नाला है, दिल में हसद रखती है। इसी दौरान जब ज़ुबैदा की इकलौती बेटी की शादी एक आला घराने में तय पाती है, तो सुल्ताना अपनी हसद को ज़ब्त नहीं कर पाती। यूं हसद मज़ीद बढ़कर नफ़रत में बदल जाती है। ये नफ़रत क्या क्या गुल खिलाती है, इसका एंड कहाँ होता है, यही सीरियल का बेसिक एलिमेंट है। नंबर 8 पर है ड्रामा दिल ना उम्मीद तो नहीं। दिल ना उम्मीद तो नहीं यूएई में खासी पसंद की जा रही है। इस ड्रामे में कई घिनौने माशरती मसाइल को उजागर किया गया, जिनमें बचपने की शादी, इस्मत फरोशी और भीख मंगों की माफिया जैसे अहम मौज़ूआत शामिल हैं। बेशुमार टीवी चैनल्स में से शायद ही कभी किसी प्राण सुलगते मसले को इतनी बेबाकी से पेश किया गया हो। इस सीरियल को हाइप मिलने की एक और बड़ी वजह आमिना मुफ्ती की तहरीर, काशिफ निसार की हिदायतकारी और यमुना ज़ैदी, नुमान एजाज, उमैर राना जैसे एक्टर्स की बड़ी कास्ट है। नंबर 7 पर है ड्रामा सीरियल दिल क्या करे। दिल क्या करे भी ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का फेवरेट ड्रामा है। ये अरमान और एमी की कहानी है, जिनमें दोस्ती जो एक थर्ड पर्सन रमेसा को हजम नहीं हो रही, उसे एमी से नफरत है। फरियाल के रिश्ते की बात पक्की होने पर जब राबिया सबको मिठाई पेश करना चाहती है, तो रमेसा उससे मिठाई ले लेती है, जिस पर सोहना बेगम बाद में रमेसा को खूब सुनाती हैं। एमी दादी को बताती है कि अरमान बहुत स्वीट है, जबकि दादी अरमान के मोबाइल में एमी की तस्वीर देख लेती है। एमी, अरमान और फरियाल शॉपिंग से लेट हो जाते हैं, जिस पर रमेसा भड़क उठती है और उनको डांटती है। एमी रोती हुई अपने कमरे में चली जाती है और अरमान अपनी माँ की इस बात पर बहुत दुखी हो जाता है। नंबर 6 पर है ड्रामा सीरियल बंदिश। बंदिश भी एक मकबूल सीरियल है जो यूएई के व्यूअर्स पसंद करते हैं। ड्रामे में एक नौजवान खातून अलीना यानी कि हुरैन अपने कमरे में गहरी नींद सोई हुई है। फिर अचानक उनके बिस्तर को फाड़े जाने और बिस्तर को धकेले जाने का सिलसिला शुरू होता है। ये सिलसिला शुरू होने के बाद वो अपने वालिदैन और बहन भाइयों को तेज़ी से आवाज़ देकर बुलाती है, मगर कोई भी उसकी आवाज़ नहीं सुनता। ऐसा लगता है कि उनके घर में कोई भी मौजूद नहीं। उनके घर के दरख्तों पर हशरात को हरकतें करते देखा जा सकता है। अचानक उनकी आँख खुल जाती है। उन्हें एहसास होता है कि वो भयानक ख्वाब देख रही थीं। अलीना का ख़ानदान, जिनमें उनके वालिदैन मदीहा और जुनैद, मरीना ख़ान और साजिद हसन, 2 बहनें सानिया यानी कि हिरा मानी और हानिया यानी कि ज़बाब राना शामिल हैं।
بہت خوشگوار زندگی گزار رہے ہیں۔ ان کا اہل خانہ آج تک کسی بری یا غلط چیز کا شکار نہیں ہوا ہوتا۔ دوسری جانب سنبل یعنی کہ فرح شاہ کالا جادو سیکھتی نظر آتی ہے اور سیاہ راتوں میں شیطان کی عبادت کرتی دکھائی دیتی ہے۔ ان کے پاس کم عمر لڑکی کے روپ میں ایک جن بھی ہوتا ہے جو الینا پر اختیار رکھتا ہے اور جن کا کردار نئی ایکٹریس تسبیحہ نے ادا کیا ہے جو یقیناً آسکر ایوارڈ کی مستحق ہیں۔ نمبر 5 پر ہے ڈرامہ سیریل چیخ۔ ڈرامہ سیریل چیخ کو UAE میں بڑی تعداد میں پسند کیا گیا ہے۔ ڈرامے میں ہیرو وجی تاثیر کے منفی کیریکٹر کو کمال مہارت اور ذہانت سے لکھا گیا۔ بلال عباس نے اسے نہایت احسن طریقے سے ادا کیا۔ اس کردار کے لیے رائٹر اور ایکٹر دونوں ہی داد کے مستحق ہیں۔ ڈرامے کی کہانی کچھ اس طرح ہے۔ وجی تاثیر یعنی کہ ہیرو سے اپنی بہن کے منگنی کے فنکشن کے دوران بہن اور بھابھی کی دوست کا قتل ہو جاتا ہے، پھر بھی وہ اپنی بھابھی کے سامنے بڑی ڈھٹائی سے اس قتل کا اعتراف بھی کر لیتا ہے۔ اس کی بھابھی منت اس پر کیس کر دیتی ہے اور اس طرح گھر میں دشمنی کا آغاز ہو جاتا ہے۔ نمبر 4 پر ہے ڈرامہ سیریل پری زاد۔ پری زاد کو UAE میں خاصی مقبولیت حاصل ہوئی۔ ڈرامہ پری زاد ہاشم ندیم کے ناول پر مبنی ہے۔ اس ڈرامے کا مرکزی کردار پری زاد اداکار احمد علی اکبر نے نبھایا ہے۔ ایسا بچہ جو پیدا ہوا تو اس کا رنگ سانولا تھا، لیکن اس کی ماں اس کا نام پری زاد رکھتی ہے۔ اس ایسی شخصیت ہے جو اپنے ہی آپ میں رہنے والا اور شرمیلی طبیعت کا مالک ہے۔ وہ کسی سے نہ تو غیر ضروری بات کرتا ہے، نہ ہی زیادہ لوگوں میں گھلتا ملتا ہے۔ دوسری جانب اسے سانولا رنگ ہونے کی وجہ سے ارد گرد کے لوگوں کی وجہ سے تلخ باتیں اور رویے کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے۔ جیسا کہ جس لڑکی کو وہ خاموشی سے پسند کرتا ہے، وہ بھی باتوں باتوں میں اسے یہ کہتی اور احساس دلاتی ہے کہ میں کہاں اور تم کہاں۔ نمبر 3 پر ہے ڈرامہ سیریل میری شہزادی۔ ڈرامہ میری شہزادی کو UAE میں بہت ساری پاپولیرٹی ملی۔ ڈرامے کی کہانی معروف رائٹر زنجبیل عاصم شاہ نے لکھی، جو ایسی لڑکی کی کہانی ہے جس کو شوہر شادی کی پہلی رات یہ کہہ دیتا ہے کہ میرا سب کچھ تمہارا ہے، ایک دل کے سوا جسم کو ملنے والی ہر آسائش اور آرام کے باوجود شہزادی کی روح ان اونچی دیواروں کے پیچھے بھٹکتی پھرتی ہے، نام نہاد اصولوں کے سبب آواز اٹھانے سے محروم رہتی ہے، ایک ایسے مرد کے ساتھ زندگی گزارنے پر مجبور ہوتی ہے جو اس کے سامنے تو محبت کا دم بھرتا ہے مگر اس کی راتیں دوسری عورت کے نام ہوتی ہیں۔ دانیہ کو اس ڈرامے میں ایک ایسی لڑکی کے روپ میں دکھایا گیا جو کہ دنیا کی دولت کے مقابلے میں محبت کو اہمیت دیتی ہے۔ ڈرامہ سیریل عہد وفا۔ عہد وفا کو بھی UAE ویورز نے خاصا پسند کیا۔ عہد وفا ایک واقعے سے الگ ہونے والے 4 دوستوں کی کہانی ہے جو کالج کے 4 دوستوں شارق، شاہزین، شہریار اور سعد کے گینگ کو کہا جاتا ہے۔ اس گروپ میں بہت ہی زیادہ شرارتی اور بہت نٹ کھٹ اسٹوڈنٹس ہیں۔ واضح رہے کہ چاروں دوست ایک دوسرے سے بہت پیار بھی کرتے ہیں، لیکن ایک پوائنٹ پر الگ ہو جاتے ہیں اور ان کے الگ ہونے کی وجہ ہوتی ہے ایک لڑکی۔ یہ ڈرامہ باقی روایتی ڈراماز جیسا نہیں ہے۔ اس ڈرامہ سیریل کا تھیم ذرا مختلف ہے۔ ڈرامے میں ایک ڈیفرنٹ سٹوری لائن دکھائی گئی ہے جس میں نوجوان نسل کی دوستی کا ایک چہرہ دکھایا گیا جو ہمارے کلچر کو ایک طرح سے ریپرزینٹ بھی کرتا ہے، اور باقی ڈراماز میں یہ سب کچھ نہیں دکھایا جاتا۔ نمبر 1 پر ہے ڈرامہ سیریل دیار دل۔ دیار دل UAE میں سب سے زیادہ دیکھا گیا۔ دیار دل کی کہانی آغا جان کے گھر سے شروع ہوتی ہے، جن کے 2 بیٹے ہیں۔ آغا جان ضدی ہیں، حویلی میں ان کا حکم چلتا ہے۔ آغا جان اپنے بڑے بیٹے کی شادی اپنی بھتیجی ارجمن سے بچپن میں ہی طے کر چکے تھے اور وہ ان کے نکاح کا اعلان بھی کرتے ہیں، پر بہروز اپنی کلاس فیلو روحی سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ بہروز بھی باپ کی طرح ضدی ہوتا ہے، آغا جان کے فیصلے کے خلاف کھڑا ہوتا ہے، گھر چھوڑ کر چلا جاتا ہے۔ پھر آغا جان طیش میں آ جاتے ہیں۔ طیش میں آ کر نکاح کی ڈیٹ فکس کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ بہروز واپس نہ آیا تو ارجمن کا نکاح اپنے چھوٹے بیٹے سے کریں گے۔ کہانی یہیں پر ختم نہیں ہوتی۔ آغا جان اور بہروز کی ضدی شخصیت ان کے اور ان کے بچوں پر بھی اثر انداز ہوتی ہے۔ تو ویورز، یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن۔ فی الحال کے لیے اتنا ہی۔ ملاقات ہوگی ایک اور ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔